सब कुछ करना, अल्लाह माफ कर देगा, मगर जिंदगी में कभी भूल करके भी अपने बूढ़े बाप की आंखों से आंसू मत निकालना। जवानों में हाथ जोड़ के अर्ज कर रहा हूं, सब कुछ करना, बूढ़े बाप की आंखों से आंसू मत निकालना, बूढ़ी माँ की आंखों से आंसू मत निकालना। कसम है खुदा पाक की, जिस घर में बूढ़ा बाप रोता हो, जिस घर में बूढ़ी माँ रोती हो, उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। अरे बूढ़े बाप को रोता हुआ देखकर, बूढ़ी माँ को रोता हुआ देखकर तो फरिश्तों को भी रोना आ जाता है। पता नहीं तुम्हें रहम क्यों नहीं आता। आज माँ मौलवी के पास बैठी है, बाप पीर साहिब के कदम दबा रहा है और रो रो के कह रहा है, पीर साहिब कोई तावीज दो, कोई दुआ करो, अल्लाह मेरी औलाद को हिदायत दे दे। औलाद दुख देती है, औलाद दर्द देती है, औलाद ने तो जीना हराम कर दिया, पूरी पूरी रात नींद नहीं आती, दिल बेकरार रहता है, दिल बेचैन रहता है। मैं वो कम वक्त बाप हूँ कि जो सारी जिंदगी कड़कती धूप में तत्ती रेत के ऊपर लकड़ियां चुनता रहा, दिन रात मेहनत मजदूरी करता रहा, अपनी चिट्टी दाढ़ी मट्टी में घसीटता रहा कि मुझे कुछ मिले ना मिले, मेरे बच्चों को रोटी का टुकड़ा मिल जाए। हाय पीर साहिब, मैंने औलाद के लिए क्या किया, औलाद ने मेरे साथ क्या किया। हाय लेखा विच विछोड़े रह गए, रो रो अथरू तोड़े रह गए, किसे भी मेरा हाल न पूछिया, हाथ भी मेरे जोड़े रह गए। पुत्र उन ते आजा, उन गल चला, क्योंकि जिंदगी दे दिन थोड़े रह गए, लेखा विच विछोड़े रह गए। हिजर तेरा चे पानी मंगे ते मैं खूह ने नांदे कहना, जी कर दे तेनू कोल बिठा के दर्द पुराने छेड़ा, ले ओ यार हवाले रब दे ते मेले 4 दिना दे। उस दिन ईद मुबारक हो सी जिस दिन फिर मिलांगे। आज बेटा यूरोप में बैठा है, बेटा अमेरिका में है, वो दुबई में है, वो अपनी फैमिली से तो बात करता है, अगर वो नहीं करना चाहता तो बूढ़े बाप से बात नहीं करना चाहता। उसे आवाज अच्छी नहीं लगती तो बूढ़े बाप की आवाज अच्छी नहीं लगती, बूढ़े बाप का बोलना अच्छा नहीं लगता। आज बाप के कान बेटे की आवाज सुनने के लिए तरस रहे, आज बाप की आंखें बेटे को देखने के लिए तरस रही, मगर एक बेटा है, बेटे ने कभी नहीं पूछा अब्बा तेरा क्या हाल है। खुदारा मेरे भाइयों, किसी को इतना मत सताओ, किसी को इतना मत रुलाओ, किसी को इतनी तकलीफ मत दो कि वो अल्लाह के सामने तुम्हारा नाम लेकर रो पड़े। खुदा पाक की कसम, अगर वो अल्लाह के सामने तुम्हारा नाम लेकर रो पड़ा, अगर वो नमाज के दौरान, अगर वो सजदों के दौरान, दुआओं के दौरान तुम्हारा नाम लेकर रो पड़ा, तो याद रखना तुम्हारे लिए बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। तुम बहुत बड़ी बला के मुंह में आ जाओगे, तुम बहुत बड़ी मुसीबत के मुंह में आ जाओगे। हायो जिमें मैं को आन रुआया है, इमें मैं मांगू पल पल रोज। एक बारी रो के थकपो से वल दिल दुखसिया वल वल रो से उन्हें दुखड़े आन मंडेसिया कोई तो ला कंधिया को गल रो से। बस शाकिर फर्क में याद दहे, मैं आज रो ना तू कल रो से। किसी को रुलाओगे तो रोते रह जाओगे, किसी को दुख देकर, किसी को दर्द देकर, किसी को गम देकर, किसी की इज्जत वाली पगड़ी खाक में मिला के तुझे क्या लगता है कि तू सारी जिंदगी ऐसे ही मुस्कुराता रहेगा? ना बंदे ना, बस वक्त के उलटने की देर है, तेरी बारी भी दूर नहीं है। इसलिए कि जिंदगी के किसी न किसी मोड़ पे अपना किया आखिर भुगतना ही पड़ता है। जवानों, आज हमारी जवानियां किस रुख पे चल पड़ी, आज हमारी जवानियां किस समत पे चल पड़ी, आज हमारी जवानियां किस साइड पे चल पड़ी। वो नबी जो आए तो उम्मत का दर्द लेके, रहे तो उम्मत का दर्द लेके, इस दुनिया फानी से रोज़ा अनवर में गए तो उम्मत का दर्द लेके। वो नबी जो सारी जिंदगी हम सब के लिए तड़पते रहे, बताओ तो सही हम सब लोगों ने नबी को दिया ही क्या है? जवानों, मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ, मैं तुम्हारे अंदर से पूछना चाहता हूँ, मैं तुम्हारे ज़मीर से पूछना चाहता हूँ कि वो नबी जो सारी जिंदगी हमारे लिए रोते रहे, हमारे लिए तड़पते रहे,
اور ہم لوگوں نے نبی کو دیا ہی کیا ہے؟ جب بھی دکھایا اسی نبی کا دل دکھایا، جب بھی وار کیا مدینے والے کے سینے پر وار کیا۔ آج جگہ جگہ نبی کی گستاخیاں ہو رہی ہیں اور میری قوم کے نوجوان خاموش بیٹھے۔ جو بھی کمینہ اٹھتا ہے ختم نبوت پر ہی وار کرتا ہے اور میری قوم کے نوجوان موبائلوں میں مصروف ہے۔ جوانو، تمہارے ہوتے ہوئے نبی کی شان کی گستاخیاں ہوتی رہیں، ختم نبوت پر وار ہوتے رہے۔ اگر اسی خاموشی میں مر بھی گئے، سید کو اتنا تو بتا دو، مرنے کے بعد مدینے والے کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ اسی خاموشی کے اندر اگر موت کا فرشتہ آ بھی گیا، کیا منہ دکھاؤ گے مدینے والے آقا کو؟ کون سا چہرہ لے کر جاؤ گے میرے بھائیو؟ کون سا چہرہ لے کر جاؤ گے جوانو؟ کون سی شکل لے کر جاؤ گے؟ یہی کالی شکل لے کر جاؤ گے؟ ارے یہ کالی شکل، گناہوں میں ڈوبی ہوئی شکل مدینے والے کو دکھاتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آئے گی؟ ایک بار کسی شخص نے اپنے سگے بھائی سے لڑائی کی، اس کا سر پھاڑا، پھر ہمیشہ کے لیے دور ہو گیا، نفرت کرنے لگا۔ کبھی نہ پوچھا بھائی تیرا کیا حال ہے۔ اپنی ضد اور انا کی غلامی کرتے ہوئے بھائی کو دشمن سمجھ بیٹھا اور بہت دور چلا گیا۔ وقت گزرتا گیا، خاموشی دلوں کی دیوار بن گئی۔ پھر ایک دن ماں نے اپنے متکبر بیٹے کو کہا، ماں نے اپنے بڑے بیٹے کو کہا، بیٹا آج 20 سال بعد تیرا بھائی تجھے یاد کر رہا ہے، آج 20 سال بعد تیرا چھوٹا بھائی تجھے یاد کر رہا ہے، جسے تو نے ٹھکرا دیا تھا، جس سے تو نفرت کرتا ہے، تجھے یاد کر رہا ہے۔ کہتا ہے میرے بھائی کو کہو ایک بار مجھے گلے تو لگا لو، ہو سکتا ہے یہ ملاقات ہماری آخری ملاقات ہو۔ اے متکبر اور ضدی بیٹے نے کہا، اماں وہ میرا بھائی نہیں، وہ میرا دشمن ہے، وہ کسی بھی حال میں میرا بھائی نہیں ہو سکتا، وہ میرا دشمن ہے اور میں کسی بھی حال میں اسے گلے نہیں لگا سکتا۔ رات گزر گئی، صبح کا سورج طلوع ہوتے ہی کسی نے خبر دی کہ تمہارا بھائی اس دنیا میں نہیں رہا، تمہارا چھوٹا بھائی تمہارے ظلم سہتا سہتا اس دنیا سے چلا گیا ہے، ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا ہے، اب وہ اس دنیا میں نہیں رہا۔ یہ خبر سنتے ہی متکبر بھائی گھر سے اٹھا، چھوٹے بھائی کے گھر گیا۔ کمرہ خالی تھا، بستر ٹھنڈا تھا اور بستر کے اوپر ایک مردہ لاش پڑی تھی اور اس لاش کے اوپر ایک خط پڑا تھا جس کے اوپر لکھا تھا، بھائی تجھے بہت یاد کرتا تھا، تجھے گلے لگانے کو بہت دل کرتا تھا لیکن نہیں کر سکتا تھا کیونکہ میں غریب تھا اور تو امیر تھا۔ بھائی تجھے دیکھنے کو بہت دل کرتا تھا، تجھے دکھ سنانے کو بہت دل کرتا تھا، تجھے درد سنانے کو بہت دل کرتا تھا، تجھے گلے لگانے کو بہت دل کرتا تھا لیکن نہیں کر سکتا تھا کیونکہ میں غریب تھا اور تو امیر تھا۔ ہائے یہ خط پڑھتے ہی ضدی بھائی، متکبر بھائی، بڑا بھائی رونے لگا، دیواروں پہ ٹکرے مارنے لگا، مگر یہ سب کچھ فضول تھا کیونکہ اب وقت گزر چکا تھا۔ میرے بھائیوں یاد رکھو، انا سے بڑی کوئی قبر نہیں ہوتی اور بھائی جیسا کوئی سایہ نہیں ہوتا، بھائی کو سینے سے لگانے سے بڑی کوئی عبادت نہیں ہو سکتی۔ نماز اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی عبادت ہے، قسم ہے اللہ پاک کی، روزہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی عبادت ہے، کسی کی مدد کرنا اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی عبادت ہے، روزہ، نماز، حج، زکوٰۃ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی عبادت ہے، مگر سنو بھائی کو سینے سے لگانا، اے ہے محبت بھری نگاہوں سے دیکھ کر اپنے بھائی کو سینے سے لگانا، اس کی پیشانے پر بوسہ دینا، اس سے بڑی کوئی عبادت نہیں ہو سکتی۔